बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं नसरुल्लाह मलिक। नाज़रीन, सदियां बीत गई मगर नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत का गम भुलाया ना जा सका। वो शहादत जो आने वाली नस्लों को और पूरी उम्मत को ये पैगाम दे गई कि इस्लाम की सरबुलंदी के लिए अगर अपना पूरा कुंबा भी शहीद करवाना पड़े तो उससे दरेग न किया जाए। आज हम अपने प्रोग्राम में इसी का जायजा लेने की कोशिश करेंगे। मेरे साथ मुमताज़ आलिम दीन जनाब अमीन शहीदी साहब मौजूद होंगे। अमीन शहीदी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। अमीन शहीदी साहब, आपसे प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। हम हर दफ़ा देखते हैं, हर साल मुहर्रम आता है, मुहर्रम में अकीदत का इजहार भी किया जाता है, मोहब्बत का इजहार भी किया जाता है, मजालस मुनक़द की जाती हैं, मुज़ाकरे होते हैं। लेकिन अगर आपसे मैं एक सवाल पूछूं कि शहादत इमाम हुसैन का फ़लसफ़ा क्या है, पैगाम क्या है, तो आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इकबाल ने फरमाया था, कत्ल हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। आज जरा गौर कीजिएगा कि 61 हिजरी का वो वाकया है और करबला की सरजमीन है, और आज 1439 हिजरी है। तकरीबन 1400 बरस गुजर चुके हैं। लेकिन इन 1400 बरसों के गुजरने के बाद फर्क क्या दरपेश है और तब्दीली क्या आई है? वो तब्दीली ये है कि मैदान करबला में जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने असहाब और अपने जानिसारों के साथ मौजूद थे, उस वक्त उन पर इल्जाम खारिजी होने का था। उन पर इल्जाम अपने वक्त के हुक्मरान के खिलाफ बगावत का था। लिहाजा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद जब काफिले उसरा को शाम ले जाया गया तो शाम के बाजारों से गुजारते हुए, वो एक डिटेल है ज़ाहिर है, उसमें अभी मैं नहीं पढ़ता, सिर्फ इशारतन गुजर जाऊंगा कि वहां पर एक शामी बूढ़ा सीधा सादा देहाती आदमी सड़क पे आया, और जब काफिला गुजर रहा था इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन को मुखातब करके एक जुमला उसने कहा कि अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं जिसने अमीरुल मोमिनीन यजीद को तुम खारिजियों पर फतह नसीब की। एक वो वक्त था जब उम्मत मुस्लिमा के दरमियान अहलुल बैत को आइसोलेट करके हुसैन और काफिले हुसैनी को ज़िबह और कत्ल करके और उनके खानदान की मस्तूरात को असीर करके माशरे के अंदर प्रोपेगेंडा करके झूठ कहकर तोहमतें लगाकर अहलुल बैत को इस हद तक लोगों की नजरों में गिराने की कोशिश की गई। एक वो वक्त था। एक आज का वक्त है। इस वक्त दुनिया दो हिस्सों में इस हवाले से बढ़ चुकी है। जो हक परस्त लोग हैं, जो खुदा परस्त लोग हैं, जो अपने जमीर का सौदा नहीं करते, वो हर सूरत में हुसैन से इश्क और हुसैन से मोहब्बत का दावा करते हैं और उस पर गामजन रहने की कोशिश भी करते हैं। लेकिन जो बातिल परस्त हो, उनका इस वक्त जो है हम कोई तस्करा करना जरूरी नहीं समझते। जब आप इस हवाले से देखते हैं तो हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम के उस इक़दाम का नतीजा है ये कि आज कोई ऐसा हुक्मरान नहीं है जो खिलाफत इस्लामिया का लबादा पहनकर यह जुर्अत कर सके कि कह सके कि मैं शराब भी पीता हूं और मैं खलीफतुल मुस्लिमीन भी हूं। कोई ऐसा बादशाह, कोई ऐसा जमहूरी सदर, कोई ऐसा किसी ममलकत का सरबराह, इस्लामी दुनिया की मैं बात कर रहा हूं, ऐसा नहीं है जो फसाद का इर्तिकाब करे, जो जिना का इर्तिकाब करे, बदकिरदारी का इर्तिकाब करे, लेकिन उस बदकिरदारी की निस्बत इस्लाम से देकर कहे कि मैं अल्लाह के रसूल का जानशीन भी हूं और ये आमाल भी अंजाम देता हूं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने बुराई और अच्छाई के दरमियान खून की एक लकीर खींच दी, और फिर इस्लामी रियासत जिसको आप खिलाफत इलाहिया कहते हैं, उसके और बादशाहत और गैर इस्लामी रियासत के दरमियान भी एक सुर्ख लकीर खींच दी, जिसके बाद आज पूरी दुनिया में आप देखते हैं कि हुसैन इब्ने अली की मोहब्बत आज हर सीने में है और हुसैन के दुश्मनों की नफरत आपको हर जुबान पर नजर आती है। ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की वो फतह है जिसका ऐलान हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने दरबार शाम में यजीद को मुखातब करके फरमाया था। उन्होंने फरमाया, जब यजीद ने हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा को मुखातब करके उल्टी सीधी बातें की, तो हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने एक बलीग खुतबा इरशाद फरमाया, जिसके सिर्फ 2 जुमले मैं नकल करूंगा। फरमाया कि किद कईदक
वस्अ सायक, जो फ्रॉड, जो झूठ, जो मकर, जो फ्रेब तू कर सकता है कर ले, जितनी कोशिश कर सकता है तू कर ले, लेकिन ये याद रख, ला तमहु जिक्रना वला तुमीतु वहयना, न तू रहती दुनिया तक हमारे जिक्र को मिटा सकेगा और न ही हमारे पैगाम का रास्ता रोक सकेगा। और ऐसा ही हुआ, तमाम तर प्रोपेगेंडों के बावजूद, रियासती मशीनरी को इस्तेमाल करने के बावजूद, हुकूमत के तमाम वसाइल को अहलुल बैत के खिलाफ प्रोपेगेंडे पर सर्व करने के बावजूद आज हुसैन जिंदा है और यजीद मुर्दा है। यही करबला की सबसे बड़ी फतह है जिसकी तरफ इशारा किया था इकबाल ने कि इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद, और जिसकी तरफ अजमेर शरीफ के उस बुजुर्गवार ने इशारा किया था और कहा था कि शाह अस्त हुसैन बादशाह अस्त हुसैन। इस जुमले पर मैं कोई तबसरा नहीं करूंगा, लेकिन जो आगे जुमलात हैं उनके आगे मिसरे हैं वो बड़े अजीबो गरीब हैं कि दीन अस्त हुसैन, दीन पनाह अस्त हुसैन, यानी हुसैन खुद दीन का नाम है। हुसैन को अगर आप दीन से निकाल दे तो जो चीज बचती है वो बेदीनी है। और इसी तरह से जब दीन को पनाह की जरूरत होती है तो वो पनाह हुसैन देते हैं ताकि दीन जिंदा हो, हुसैन गला कटा देते हैं ताकि दीन की आबियारी हो सके। इसलिए कहते हैं कि सरदाद नदाद दस्त दर दस्त यजीद, हुसैन ने सर दिया लेकिन यजीद के हाथ में अपना हाथ नहीं दिया, और हाथ न देने की वजह यही थी कि उनका जुमला यह था, उनका पैगाम यह था कि यजीद के हाथ में मेरे हाथ देकर बेअत करने का मतलब यह है कि शद्दाद के हाथ में अंबिया हाथ देकर बेअत करें, इब्राहिम नमरूद के हाथों, मूसा फिरौन के हाथों बेअत करें, या फिर रसूल पाक अबू जहल के हाथों बेअत करें। लिहाजा चूंकि मैं अंबिया का वारिस हूं और यजीद तमाम इब्लीसी और शैतानी कुव्वतों का वारिस है, इसलिए मैं कभी भी यजीद के हाथ में हाथ देकर बेअत नहीं कर सकता। हुसैन को अल्लाह ने फिर वो मकाम अता किया कि आज जबान जबान पर हुसैन है। ये अलग बात है कि हर मसलक, हर फिरका, हर दीन, हर इंसान अलग अलग तरीकों से हुसैन को याद करता है, खिराज अकीदत पेश करता है, लेकिन दिल में सबके हुसैन है। इसलिए कि हुसैन का पैगाम आफाकी था, इंसानी था, कायनाती था, इलाही था और इंसान के ज़मीर के ऐन मुताबिक। अल्लामा अमीन शहीदी साहब, आपसे मैं एक बड़ा बुनियादी सवाल आज पूछना चाह रहा हूं कि जो हजरत इमाम हुसैन से मोहब्बत का तकाजा है, जो उनसे मोहब्बत और अकीदत का इजहार किया जाता है, आज भी पूरी दुनिया के अंदर करोड़ों मुसलमान उनको याद कर रहे हैं, उनकी याद के अंदर गम में मुब्तला हैं, लेकिन जो फलसफा जो उन्होंने दिया इंसानियत के लिए, एक मुसलमान के लिए, कि एक मुसलमान को कैसा होना चाहिए, हमें वो मुसलमानों में आज नजर नहीं आता। वजह क्या है? मलिक साहब, आपने बड़ा बुनियादी सवाल किया है। देखिए, खुद अल्लाह तबारक व तआला ने 1,24,000 अनबिया भेजे इंसानों के दरमियान और मुख्तलिफ अदियान भेजे, 4 किताबें भेजी, आखिरी नबी के तौर पर, खातमुन नबीयीन के तौर पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा, कुरान करीम को भेजा। और इन तमाम चीजों के बावजूद इंसानों की अक्सरियत उस असल राह से मुनहरिफ ही रही जिसकी तरफ बुलाना अल्लाह को मकसूद था और अनबिया की बेअसत का मकसद था। अल्लाह तबारक व तआला ने अगर जबर के साथ लोगों को जन्नत भेजना होता और नेक बनाना होता तो उसका सिर्फ इरादा ही काफी था। उसने इंसानों को इख्तियार दिया, इख्तियार देने के बाद उसके सामने रस्ते रखे, इन्ना हदैनाहु सबीला इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूरा। यही सुन्नत इलाहिया है। यह सुन्नत इलाहिया अनबिया के हवाले से भी है, औलिया के हवाले से भी है और अहलुल बैत के हवाले से भी है। लिहाजा जब हम इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस मार्के के नताइज को देखते हैं तो वहां पर हमें 2 तरह की चीजें नजर आती हैं। एक तरफ इश्क है, ईसार है, कुर्बानी है, मोहब्बत है और रसूल पाक और उनकी औलाद के नाम पर हर चीज नछावर करने का एक जज्बा और एक अज़्म है। और उस हवाले से अगर देखा जाए तो शायद ऐसे इंसानों की तादाद यकीनी तौर पर बहुत कम है जो खुद करबला वालों की तरह से अपनी पूरी मताए हयात लेकर मैदान में उतरे और हुसैन के नाम पर, हुसैन के नाना के नाम पर और हुसैन के दीन के लिए कुर्बान करने को तैयार हो। लेकिन दूसरी तरफ यह भी एक हकीकत है कि हुसैन के इस पैगाम की आफाकियत इतनी बड़ी थी कि इसने मुतासर हर कल्ब को किया, हुब्बे हुसैन हर दिल में पैदा हुआ।
عشق مقصد حسین ہر دل کو پیدا ہوا، لیکن اس عشق اور مقصدیت کو پروان چڑھانا اور ان لوگوں کو آہستہ آہستہ تربیت کے ذریعے سے حسین اور حسین کے دین سے جوڑنا، حسین کے نانا کے دین سے جوڑنا، یہ تھا امت کے اکابر کا کام، امت کے علماء کا کام، امت کے فقہا کا کام، امت کے مربیوں کا کام۔ اب اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو اب بھی اگرچہ اس میں کوئی شک نہیں کہ یہودی ہوں، نصرانی ہوں، ہندو ہوں، سکھ ہوں، عیسائی ہوں، دہریے ہوں یا مسلمان ہوں اور مسلمانوں کے 72 فرقے ہوں، ہر جگہ جب حسین کا نام آتا ہے تو دل جھک جاتے ہیں، سر جھک جاتے ہیں، احترام آدمیت انسان کے اندر پیدا ہوتی ہے۔ اس کی وجہ حسین ابن علی علیہ السلام کی وہ ویلیوز ہیں جو انہوں نے اپنے خون سے جن کی آبیاری کی اور جن کو زندہ کیا۔ لیکن جب شہادت کی بات آتی ہے، جب عظیمت کی بات آتی ہے، جب میدان میں اتر کر حسین کے اس کردار کو زندہ کرنے کی بات آتی ہے تو پھر ایسے لوگوں کی تعداد ہمیشہ کم نظر آتی ہے۔ یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بھی جب آواز دی تھی کہ میرے حواری اور میرے انصار کتنے ہیں تو ان کو ٹوٹل 12 ملے تھے۔ اسی طرح سے جب آپ امام حسین علیہ السلام کی اس تحریک میں بھی دیکھتے ہیں تو ارد گرد مسلمانوں کی تعداد تو لاکھوں کروڑوں میں تھی، لیکن حسین ابن علی کا ساتھ دے کر میدان عظیمت میں ظلم کے مقابلے میں کھڑے ہونے والوں کی تعداد تب بھی 72 تھی۔ لیکن آج اگر دیکھیں تو 72 نہیں ہے، 72,000 ہو سکتے ہیں، 72 لاکھ ہو سکتے ہیں، لیکن انسانی جو آبادی ہے وہ مجموعی طور پر اگرچہ امام حسین کی محبت اور ان کے عشق کو قبول کرنے پر مجبور ہے، لیکن ابھی ان کی وہ تربیت نہیں ہوئی جس کے نتیجے میں وہ اسی عزم، اسی ہمت، اسی بیدار ذہنی اور اسی بصیرت کے ساتھ، جس بصیرت کا مظاہرہ حسین ابن علی علیہ السلام نے کربلا کے میدان میں کیا ہے، اس بصیرت کے ساتھ میدان میں آ سکیں۔ اب یہ امت کے علماء کی ذمہ داری ہے، مربیوں کی ذمہ داری ہے کہ ان مجالس کے ذریعے سے، اسی حب کے ذریعے سے، اسی عشق کے ذریعے سے، اسی وابستگی کے ذریعے سے، محرم و سفر کے ان اجتماعات کے ذریعے سے، ذکر اور فکر کی انہی محافل کے ذریعے سے دلوں کو جوڑنے کا کام کریں، ذہنوں کو کھولنے کا کام کریں، دشمن شناسی کا کام کریں، چیلنجز بتانے کا کام کریں، اپنا پیٹ کاٹیں، دوسروں کو دے، اور وہی ایثار کا مظاہرہ جو کربلا میں ان ہستیوں کے عمل سے ظاہر ہوا اس کو اپنانے کی کوشش کریں، خود بھی اور دوسروں کو بھی اس کی طرف دعوت دیں، تو یقینی طور پر وقت گزرتا چلا جائے گا، جانثاران حسین اور فدائیان حسین کی تعداد میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا، اور یقیناً ایک دن وہ آئے گا جب اہل توحید، اہل قبلہ اور اہل البیت کے ماننے والوں کو، رسول کریم کے جانثاروں کو، قرآن کریم پر یقین رکھنے والوں کو، اہل توحید کو غلبہ نصیب ہوگا، اور وہ غلبہ جو ہے وہ ہے جس کی نوید اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں دی ہے۔ قرآن میں اللہ نے بالکل واضح طور پر انسانوں کو یہ پیغام دیا ہے کہ ایک وقت آئے گا جب وہ مستضعفین کو، کمزوروں کو زمین کا وارث بنا دے گا، زمین کا مالک بنا دے گا۔ لہٰذا اس دن کا ہمیں انتظار ہے، اور وہ دن انشاءاللہ تعالیٰ آئے گا کب؟ جب امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا، جس پر تمام عالم اسلام کا اتفاق ہے۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام زمین پر تشریف لائیں گے، حضرت مہدی آخر الزمان کے پیچھے پیچھے ان کی امامت میں، اس دن کا ہر مسلمان کو انتظار ہے۔ ہمیں بھی فکری طور پر، شعوری طور پر عالم اسلام اور امت مسلمہ کی اس فکری نہج کی تقویت اور اس کی تربیت کا رستہ تلاش کرنا چاہیے، اور یہ جو عشق حسین، عشق اہل البیت، عشق محمد و آل محمد اور رسول پاک کے جانثار اور پاکیزہ اصحاب کی محبت لوگوں کے اندر موجود ہے، اس کو زیادہ سے زیادہ عام کرنے اور اپنے آپ کو اس سانچے میں ڈھالنے کے لیے عملی نمونے پیش کرنے کی ضرورت ہے۔ کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو شہادت ہے وہ بنیادی طور پر اگر دیکھا جائے تو ایک اسلامی ریاست کے قیام کے لیے، جو میں سمجھ پایا ہوں، جیسا کہ اقبال نے کہا تھا کہ ملا تجھے سجدے کی ہے ہند میں اجازت، ناداں یہ سمجھتا ہے اسلام ہے آزاد۔ نمازیں پڑھی جا رہی تھی، نمازیں پڑھے جانے کی اجازت تھی، لیکن امام حسین نے کربلا میں جا کے اپنا پورا خاندان شہید کروا دیا۔ کیا آج اسلامی ریاست کے قیام کے لیے مسلمان متحد ہیں؟ آپ کا سوال بڑا ویلڈ اور بہت خوبصورت ہے، اور طاہر اشرفی صاحب نے یہ جو آخر میں گفتگو کی ہے یہ بھی بڑی ویلڈ ہے۔ اس وقت ضرورت اسی چیز کی ہے کہ امت مسلمہ کے تمام اکابر،
امت کے درمیان جو موجود مشترکات ہیں ان کی بنیاد پر کٹھے ہوں۔ ہمارا جو آج کا المیہ ہے وہ صرف اور صرف پیٹ ہے۔ جن لوگوں کے پیٹ اور ان کی دکانداری تفرقے سے چلتی ہے ان کی زندگی کا مقصد ہی نفرت کا بیج بونا ہے۔ اس لیے ہمیں اس قید سے نکلنا ہے اور پیٹ کی اس زنجیر کو توڑنا ہے، اور اس کے سب سے پہلے جو ذمہ دار اور مخاطب ہیں وہ علماء کرام اور اہل دین ہیں، جن کے کندھوں پر ایک انتہائی بھاری ذمہ داری محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے عائد ہوتی ہے کہ وہ ان تمام تفرقے کے دروازوں کو بند کر دیں، مشترکات کی بنیاد پر کھڑے ہو، اپنے فہم دین کو اپنی حد تک محدود رکھیں، جس نقطے پر سب متفق ہیں اس کو زیادہ سے زیادہ رواج دیں، اور اس میں سے ایک بہترین نقطہ اسلامی ریاست کا قیام اور نبی کریم کے نظام کا زمین پر نفاذ ہے، اور وہ یقینی طور پر کربلا کے اسی ولولے کے نتیجے میں ہوگا۔ جو ولولہ دیکھیے، یہ ذہن میں رکھیے گا، آپ سے بھی اور آپ کے ذریعے سے میں پورے پاکستان سے مخاطب ہوں کہ جو ولولہ کربلا کے عشق میں ہے، جو ولولہ حسین کے ذکر میں ہے، جو درد انسان کو حسین کے لیے گھروں سے نکال کر میدان میں لے آتا ہے، اس درد کو عام کریں۔ جو درد امت ہے، درد اسلام ہے، اس کے نتیجے میں یقینی طور پر وہ دن آئے گا جب امت اس سرفرازی کے مقام تک پہنچے اور اللہ کا یہ نظام زمین پر حاکم ہو انشاءاللہ تعالی۔